बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बहुत से बड़े खिलाड़ी जी इलेक्शन से आउट हो गए और ये बिल्कुल नया ट्रेंड है। कहा तो ये जा रहा था कि बहुत से खिलाड़ी आउट होंगे, तो हमें था कि चलो प्रेस कॉन्फ्रेंस जिन्होंने कर दी है, जिन्होंने एक प्रोग्राम में मेज़बान के पास अचानक नबूदार हो गए हैं, या जिन्होंने वीडियो पैगामात दे दिए, नहीं, ये बिल्कुल फाइनल लगता है पेज है। और हर एक का प्लान है ना, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने प्लान ए, बी और सी सोचा हुआ है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी किसी ने प्लान ए, बी और सी सोचा हुआ है। तो मेरा ख्याल है ये सी प्लान की तरफ चले गए। और ये भी इंतहाई हद है कि कागजात नामजदगी जमा हुए, कागजात नामजदगी मंजूर हुए, यानी यहाँ तक बंदा बिल्कुल क्लियर है कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कागजात नामजदगी जमा करा रहा हूँ, मेरे कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं, यानी मैंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना है। उसके बाद ये कागजात वापस लिए जा रहे हैं। बड़े बड़े नाम है, अभी मैं आपको बताता हूँ। तो आप अंदाज़ा लगा लें सर कि मामला को किस हद तक कंट्रोल और होल्ड करने के लिए इंतज़ामात किए गए हैं। मुझे इसके अलावा कोई चीज़ भी नज़र नहीं आती ना, क्या किया जा रहा है। शफकत महमूद एक बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जी, ना अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ना ही किसी प्रोग्राम के अंदर हुए, ना ही कोई वीडियो पैगाम दिया जी। NA 130 से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के मुखालिफ उन्होंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना था, NA 130 से, और कागजात नामजदगी जमा कराए। और सबको पता है PTI की सीट से ये कागजात नामजदगी जमा होंगे। ना ही इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, ना ही कोई प्रोग्राम किया था। आज अचानक से उन्होंने ट्वीट करके बता दिया जी कि मैं नवाज शरीफ साहब के हल्के से कागजात नामजदगी वापस लेता हूँ, मेरा इलेक्शन कंटेस्ट करने का ही प्लान नहीं है। अब कुछ चीज़ों के सबूत क्या हों। जो शख्स कागजात नामजदगी जमा करा रहा है, उसको ही पता है यहाँ से नवाज शरीफ साहब ने इलेक्शन कंटेस्ट करना है, उसको अपनी जीत का यकीन जिसको होता है वही कागजात नामजदगी जमा कराता है। और आज अचानक से कागजात नामजदगी वापस लेने का आखिरी दिन था और वो कागजात नामजदगी वापस ले रहा था। तो आप अंदाज़ा करें किस लेवल पे ये मामला चल रहा है। ये सेम वही लेवल है जो जस्टिस मज़हार अली अकबर नकवी के लिए, ये सेम वही लेवल है जो जस्टिस एजाजुल हसन साहब के लिए, एहसन साहब के लिए। बिल्कुल उस तरीके से ये सारा काम होता हुआ नज़र आ रहा है। और सुन ले जी, फ़ारूक हबीब साहब यानी नवाज शरीफ साहब के मुकाबले कोई लड़े ही ना, बिला मुकाबला। दिस इज कॉल्ड लेवल प्लेइंग फील्ड। मज़ा नहीं आ रहा आपको? मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है इस चीज़ों से। अच्छा, उधर सुन ले जी, फ़ारूक हबीब साहब आबिद शेर अली के मुकाबले में वो लड़ते हैं, वो जीत जाते हैं जी, और IPP ज्वाइन की, और अब तक सबसे सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने की इमरान खान साहब के खिलाफ, मगर अपनी शनाख्त कोई नहीं ना, अपने मामलात कोई नहीं। और IPP ने भी उनको एडजस्ट नहीं किया, अपनी चंद सीटों के उन्होंने एडजस्टमेंट कर ली नून लीग से। और उनको भी पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट ही उनकी जीत है, की टिकट है, अदरवाइज और कुछ भी नहीं। उसके बगैर इलेक्शन नहीं लड़ सकते, आज़ाद हैसियत से इलेक्शन नहीं लड़ सकते जी, उनकी ये पोजीशन है। तो उन्होंने भी आज आखिरी दिन तक कागजात नामजदगी फ़ारूक हबीब ने वापस ले लिए, जिनको बलूचिस्तान से पकड़ा था ना, याद होगा आपको। जी हाँ, बलूचिस्तान गवादर के पास से जिनको पकड़ा था, फिर अचानक वो सामने आए थे। तो आज उन्होंने इलेक्शन लड़ने से इनकार कर दिया। भाई कागजात नामजदगी जमा क्यों कराए थे? समझे आप ये बात है? हाँ, स्पीकर पंजाब असम्बली सिप्तान खान, कितना बड़ा इस वक्त भी स्पीकर है पंजाब असम्बली के, उन्होंने आम इंतखाबात से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की, किसी प्रोग्राम में भी नहीं गए, और किसी मीडिया हाउस के अंदर भी शामिल नहीं हुए, और ना ही उन्होंने कोई वीडियो पैगाम दिया। तो चीज़ें आप ये देखें कि किस, मैंने बोला कि कंट्रोल और होल्ड करने के मामला भी प्लान B, C, D किस तरीके से चल रहे हैं। यहाँ तो होगी ये चीज़ है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में बल्ले के निशान पर समाअत हुई। आज अंदाज़ा हो रहा था, मामला कल पर तो डाल दिया गया है, लेकिन समाअत से अंदाज़ा हो कि सुप्रीम कोर्ट खुद भी बल्ले का निशान देने के लिए ऐसी आमादगी है, लेकिन उसको कुछ सॉलिड दलाइल ज़रूर रिक्वायर्ड है। केस लंबा था, दलाइल आज मुकम्मल नहीं हो पाए थे, और कल छुट्टी वाला दिन था, इसके बावजूद उन्होंने कल समाअत रखी है। हालांकि हामिद खान साहब ने सुबह ही कहा था कि मंडे के दिन रखें, तो सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ डरा दिया। काजी साहब ने कहा अगर मंडे तक आपने इस समाअत को रखना है तो फिर मंडे तक हमें पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को ना कलअदम करार देना पड़ेगा। तो आज इलेक्शन कमीशन ने अपने दलाइल मुकम्मल किए हैं, अकबर एस बाबर साहब ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए, तो सुबह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला अपने दलाइल मुकम्मल करेंगे। तो यही कहा गया है कि कल की तारीख में ये इस केस का फ़ैसला हो जाएगा, क्योंकि इलेक्शन से मुतल्लिक़ है तो अदालत ने वैसे भी कहा है, तो इसलिए छुट्टी का दिन भी ख़र्क किया सुप्रीम कोर्ट ने। तो कल हर हालत में ये फ़ैसला हो जाएगा। अच्छा,
سماعت بڑی انٹرسٹنگ رہی ہے. ذرا 3 چیزیں سن لیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کل کیا ہونے والا ہے. اکبر ایس بابر سے بانی رکن ہونے کا ثبوت مانگ لیا عدالت نے, ٹھیک ہے, یہ ثبوت پروڈیوس کر دیں گے. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف سے ثبوت مانگا کہ آپ نے اکبر ایس بابر کو فارغ کیا تھا, اس کا کوئی کاغذی ثبوت ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف صبح پیش کر دے گی کہ ہم نے اکبر ایس بابر کو بنیادی رکن کی حیثیت سے فارغ کر دیا تھا. یہ کافی پہلے کی بات ہے اور 7-8 سال پہلے کی بات ہے. ادھر پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس سے اپنے سپریم کورٹ کے جو عملہ ہے اس کو کہا کہ پشاور ہائی کورٹ کا تفصیلی فیصلہ ہمیں صبح پیش کریں. وہ ہے. اور بجے کی بعد معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے سر. ہاں جی, یہ جوتیوں میں دال بٹ رہی ہیں. عدالت نے یہ معاملہ اٹھایا جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے. انہوں نے سوال اٹھایا تھا کہ الیکشن کمیشن کے سامنے تو بہت سی پارٹی ہوتی ہیں, تو کیا تمام پارٹیوں کے انٹرا پارٹی الیکشن کو اسی ڈیپتھ کے ساتھ دیکھا جاتا ہے؟ کیونکہ جب آپ پیپلز پارٹی کا الیکشن کا رزلٹ دیکھتے ہیں تو لکھا تھا ان اپوزڈ چیئرمین بلاول بھٹو, ان اپوزڈ شریک چیئرمین آصف علی زرداری, ان اپوزڈ جنرل سیکرٹری فلانا. اسی طرح نون لیگ کا بھی ان اپوزڈ جنرل سیکرٹری, یعنی یہ ساری چیزیں, نائب صدر مریم نواز, یہ تمام چیزیں ان اپوزڈ چل رہی ہوتی ہیں نا, سرپرست اعلیٰ یا یہ ساری چیزیں ان اپوزڈ ہی ہوتی ہیں. تو جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا الیکشن کمیشن تمام پارٹیوں کے انٹرا پارٹی انتخابات اتنی ڈیپتھ سے دیکھتے ہیں؟ تو ڈی جی لاء سے ثبوت مانگ لیے. انہوں نے کہا جی ہے, انہوں نے کہا کل ثبوت لے کے آئیں. تو جب یہ ثبوت آئیں گے تو تب بھی الیکشن کمیشن کو بھی رگڑا لگے گا. تو ان اپوز والی چیزیں تو بہت صاف لے آئے گی. تو یہ بالکل یہ کام اتنا سادہ نہیں ہے, یہ چیزیں بہت کلیئر ہوں گی, ونس فار آل کلیئر ہوں گی جی آج. ہاں, نون لیگ شدید دباؤ میں اپنی ٹکٹوں کے تقسیم کے حوالے سے وعدے بڑے کیے ہوئے, اور ایون ابھی تھوڑی دیر پہلے میری سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سے بھی میری بات ہو رہی تھی, تو انہوں نے بھی یہ کہا تھا, وہ اس منشور کمیٹی کے ممبر بھی ہیں, انہوں نے کہا کمٹمنٹ کی ہوئی ہے نا, تو کمٹمنٹ کی ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ پوری کرنی ہے. طلال چودھری کی قربانی دے دی گئی ہے کہ فیصلہ آباد سے. نواب شیر وسیر انہیں پاکستان تحریک انصاف کے منحرف رکن تھے, ان کو ٹکٹ جاری کر دیا گیا, جنہوں نے عدم استحکام میں بہت وہ عدم اعتماد میں, خیر سارا سچ نکل آیا, عدم استحکام کہہ دیا, عدم اعتماد میں انہوں نے بڑا کردار ادا کیا تھا. تو بہت تنقید ہو رہی ہے مسلم لیگ نون میں, اور محسوس ہو رہا ہے کہ نون لیگ پر بہت بڑا دباؤ ہے. طلال چودھری جی نااہلی بھگتی ہے انہوں نے, کچھ بھی ہو قربانی تو ہے ایک ورکر کی, بہت دباؤ ہے. دانیال عزیز صاحب کی بھی نااہلی انہوں نے بھگتی ہے, اس کے باوجود ان کو نہیں ملی ٹکٹ. تو یہ تو ہے نون لیگ پہ دباؤ ہے. ہاں اتنا دباؤ ہے کہ علیم خان کو ایک نہیں 2 حلقے دیے لاہور میں, ایک تو NA 117 اور PP 149, ٹھیک ہے جی, یہ دے دیا. اون چودھری صاحب کو NA 128 دیا گیا. وہ سر جس بندے کی سیاسی بیک گراؤنڈ ہی کوئی نہیں ہے, جس کا صرف ایک کام تھا کہ عمران خان صاحب کی ساتھ ان کی ڈائری پکڑ کے چل رہا ہے, یا ہم نے پروگرام کے لیے عمران خان صاحب سے کے لیے اگر رابطہ مانگنا ہوتا تو ہم اون چودھری صاحب کو فون کرتے ہیں کہ آپ پلیز ہمیں ٹائم لے دیں, ہم نے پروگرام کے لیے ان کو لینا ہے. تو جن کا انتخابی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, مگر بیک گراؤنڈ جو اس وقت ہے وہ عمران خان کی مخالفت ہے ان کے پاس. عمران خان کے گھر کی عزت کو اچھالنا ہے ان کے پاس. آج تک عمران خان صاحب نے اون چودھری صاحب سے متعلق کچھ نہیں بولا. آج تک عمران خان صاحب نے علیم خان صاحب سے متعلق کچھ نہیں بولا. آج تک جہانگیر خان ترین کے اتنا کلوز کبھی بھی نہیں گئے عمران خان صاحب. ظرف کی بات ہے نا. تو بہرحال بیک گراؤنڈ یہی کافی ہے, اور وہی کریڈٹ ہے, اور وہی کوالیفیکیشن ہے کہ عمران خان سے کوئی کتنی نفرت رکھتا ہے, وہ اتنا ہی واجب ہے, وہ اتنا ہی قریب ہے, اور اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. ہاں حج ایک اور مزہ آیا جی. آزاد پارلیمانی گروپ ہے جی, اس کے سینیٹر ہدایت اللہ صاحب, انہوں نے سینٹ میں قرارداد جمع کرا دی. انہوں نے کہا سیکیورٹی کے پیش نظر انتخابات کو 3 ماہ کے لیے مؤخر کر دیں. اس قرارداد کی حیثیت کیا ہے کیا نہیں ہے یہ تو سب کو پتہ کہ قانون نہیں ہے, لیکن باقاعدہ انہوں نے سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا کہ ایوان بالا آپ سے مطالبہ کرتا ہے, اور زور دے رہا ہے آپ کو اس بات پہ کہ درپیش چیلنجز کا مداوع کرتے ہوئے 3 مہینے کی, اس بھائی 3 مہینے دے دیے کہ انتخابات لیٹ کر لیں. مطلب خطرہ بھی ٹالا نہیں ہے. فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کریں, چینل دیکھ رہے تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.